السلام علیکم دوستو، میرا نام محمد احمد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل علی موبائلز۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم یوٹیوب تھم نیل بنانا سیکھیں گے، اور اس کے لیے ہم جو اپلیکیشن استعمال کریں گے اپنے اینڈرائڈ موبائل فون میں رہتے ہوئے وہ پکسل لیب ہے۔ تو شروع کرتے ہیں اپنے پروجیکٹ کو۔ دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ چلیے چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ تو دوستو، سب سے پہلے ہم نے جانا ہے اپنی جو پروجیکٹ ہے ہمارا، اس کے لیے ہم نے امیج کا جو سائز ہے وہ سلیکٹ کرنا ہے، امیج سائز سلیکٹ کرنا ہے۔ تو یہاں سے ہم کسٹم چوز کریں گے، کسٹم جائیں گے تو ہمیں یہاں سے یہ یوٹیوب تھم نیل والا جو سائز ہے یہ سلیکٹ کر لینا ہے۔ جی ہاں، تو پکسل کے اندر یوٹیوب تھم نیل جو ہے اس کا سائز پکسل کے اندر 1280 اور 720، ہائٹ جو ہے 720 اور ویڈتھ جو ہے 1280 ہے۔ تو اس کو ہم یہاں سے اوکے کر لیتے ہیں۔ یہ ہمارا جو ڈیفالٹ بیک گراؤنڈ اس پہ لگا ہوا ہے، ہم اس کو لگا ہی چھوڑ دیتے ہیں، اس کو نہیں چینج کرتے۔ تو اسی پر جو ہے نا ہم بناتے ہیں آج کی ویڈیو، بلکہ آپ کو سکھانے کے لیے اس کا، بلکہ میں اس کا جو ہے نا بیک گراؤنڈ چینج کر لیتا ہوں تاکہ آپ کو معلوم پڑ جائے۔ بیک گراؤنڈ چینج کرنے کے لیے ہم اس جو ہے نا ٹول کو سلیکٹ کریں گے اور یہاں سے ہم کلر دیں گے اس کو۔ جی، اس کو میں بلیک کلر دے دیتا ہوں۔ جی، بلیک کلر میں اس کو دے دیا ہے۔ تو اب ہم اس کو جو ہے نا اپنا پروجیکٹ اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں یہ اے جہاں پر لکھا ہوا ہے اے، یہ والا ٹول سلیکٹ کرنا ہے، یعنی کہ یہ ٹیکسٹ ٹول کہلائے گا۔ تو دوستو، یہاں پر میں ٹیکسٹ انٹر کرتا ہوں، میں ایک اپنی ہی ویڈیو کے لیے ایک تھم نیل بناتا ہوں تاکہ آپ کو ٹھیک سے آپ سمجھ پائیں۔ اگر ویڈیو لمبی ہو جائے تو مشکل نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، بلکہ اس سے آپ مکمل تھم نیل بنانا سیکھ جائیں گے انشاءاللہ۔ تو دوستو، یہاں پر اچھا جی، اس کو اگلے ٹیکسٹ میں ڈالیں گے۔ اس کے لیے سائز بڑا کرتے ہیں۔ اس کے لیے کلر دیتے ہیں، چلے گا۔ نیو ٹیکسٹ بناتے ہیں، اپنی عبارت کو پوری کریں گے۔
इसके लिए कलर चूज करते हैं, बल्कि इसको मैं जो है इसको मैं फॉन्ट भी देता हूँ, ये फॉन्ट मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मैं इसको उर्दू फॉन्ट देता हूँ, पाक नस्तालीक। इसको भी फॉन्ट देते हैं, इसको भी उर्दू फॉन्ट देते हैं, इसे देते हैं फजर नूरी नस्तालिक। इसका साइज थोड़ा छोटा करते हैं, इबारत में तब्दीली करते हैं, इसका भी साइज थोड़ा छोटा करते हैं, इसका साइज मजीद छोटा करते हैं। इनको सेम फॉन्ट देते हैं और थोड़ी तब्दीली करते हैं, इसको भी सेम फॉन्ट देते हैं और सेम कलर देते हैं। इसका टेक्स्ट साइज थोड़ा सा और छोटा करते हैं, इसका टेक्स्ट साइज थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। सेवेंटी सिक्स है इसका साइज, और इसका साइज कितना है, 71, इसका भी 76 ही करते हैं। जी मोबाइल फोन में ड्राई सोल्ड का प्रॉब्लम, अब न्यू टेक्स्ट लिखते हैं, एडिट, अच्छा जी इसको अब हम साइज देते हैं, जी और इसके लिए टेक्स्ट ये रहना देते हैं, इसको हम बैकग्राउंड भी दे देते हैं, इसको हम बैकग्राउंड भी देते हैं, कलर नहीं देते, इसको हम बैकग्राउंड देते हैं, टेक्स्ट बैकग्राउंड। इसकी जगह पे हम इसमें कोई तीखा कलर रखते हैं, जी इनको हमने स्ट्रोक नहीं दिया था, स्ट्रोक देते हैं इन्हें ताकि इनके दिल में थोड़ी सी वजाहत आ जाए, स्ट्रोक देते हैं, लेकिन स्ट्रोक में कलर जो है ना ब्लैक से कुछ और रखते हैं, कैसा लग रहा है, भला लग रहा है, इसको भी स्ट्रोक देते हैं और इसको भी वाइट कलर देते हैं, जी इसको भी स्ट्रोक देते हैं,
ज़बरदस्त। अब हम न्यू टेक्स्ट एडिट करते हैं इसमें। जी इसको हम साइज देते हैं और इसको हम फॉन्ट देते हैं पहले, क्योंकि फॉन्ट से भी साइज में फर्क पड़ जाता है, इसलिए हम इसको पहले से फॉन्ट देते हैं और पाक नस्तालीक ही देते हैं। अब इसे साइज देते हैं दोबारा से। जी ये आ गया है इसका। अब हम इससे कलर देते हैं, इसे हम कलर देंगे ये कलर देते हैं, इसे स्ट्रोक भी देते हैं जी। और स्टॉक के लिए कलर कौन सा इस्तेमाल करेंगे, ये करते हैं ये वाला कलर। पहले भूल गया था हल, ये मैंने अभी फिर इसका टेक्स्ट जो है यहाँ से एडिट किया है और इसमें मैंने वो हल जो मैं भूल गया था लिखना वो दोबारा से लिख दिया है। चलिए तो इसे जो है ना, अब दोस्तों आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे YouTube चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल के आइकन पर भी प्रेस कीजिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस में उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बहुत शुक्रिया दोस्तों। इसको सेव कर लेते हैं, जैसे सेव ऐसे प्रोजेक्ट कोई नाम दे दें और सेव एज ए इमेज, सेव टू गैलरी। ओके हो गया, ठीक है, अल्लाह हाफिज़।